बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ मौजूद हैं अदील सरफराज और बशारत राजा साहब। ये जो काजी साहब ने जब इलेक्शंस के हवाले से तस्करा किया, क्या काजी साहब ने इसको भी एक्सप्लेन किया अपनी तकरीर में कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने जब उनके साथ बैठकर ये ऑब्जर्वेशन दी थी, रिमार्क्स दिए थे कि 7 नवंबर के बाद गुजरने वाला हर दिन आइन की खिलाफ वर्जी शुमार होगा और आइन की एब्रोगेशन शुमार होगा, आइन की पामाली शुमार होगा, आइन का कुचला और मसला जाना शुमार होगा। तो 7 नवंबर के बाद जो लोग इस आइन की पामाली के ज़िम्मेदार थे, उनके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने क्या कार्रवाई की, आइन के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत जो है क्या उसके हवाले से हल इसी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का नहीं है। तो जिनकी वजह से वो आइन की खिलाफ वर्जी हुई 7 नवंबर से 8 फरवरी तक ये डेट गई, उसके ऊपर काजी साहब ने बताया कि क्या किसको मुर्द इल्ज़ाम ठहराना या सज़ा देनी। देखिए, वो जैसे अतर मिनल्ला का इजाफी नोट था, ठीक है, वो कोर्ट ऑर्डर ऑफ द कोर्ट नहीं था, वो जजमेंट नहीं थी। अब एक जज साहब की राय जो है वो उसके ऊपर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा, और वो भी जैसे अतर मिनल्ला साहब की राय के ऊपर आप समझते हैं काजी फायद ईसा यहाँ पर लब कुशाई करेंगे, ऐसा मुनासिब नहीं है। यार वो टेक्स्ट, वो मिल का जो फैसला था उसमें जस्टिस अतर मिनल्ला का फैसला लिखा हुआ था, आखिरी एक लफ्ज़ लिखा हुआ था, एक लाइन पर उन्होंने पूरा नोट लिख दिया था। यार ये क्या बात हुई, फैसले में से निकाल कर एक नोट पूरा लिख दिया। यहाँ पर भी बात कर सकते थे ना, कर सकते हैं सर, वो भी कर सकते हैं। असम्बली तहलील होने के बाद 90 दिन जो है वो 7 नवंबर को पूरे हो रहे थे, और 7 नवंबर के बाद जितना डिले आया है उसमें किसको उसकी सज़ा देनी है ये तो तयन नहीं किया ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, ये तो एक स्टेटेड फैक्ट है। बहुत सारी चीज़ें हैं। अब आप हमें ये बताएं कि उस तकरीर में ये जो 1 घंटे की लगभग गुफ्तगू थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायद ईसा की, इसमें जो थी चीज़ें वो तो आपने बता दी, इसमें आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये भी होता और ये भी होता, क्या नहीं था इसमें? देखिए, मैं एज अ कोर्ट रिपोर्टर, मुझे 7-8 साल हो गए हैं, मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा था ना इस अदालती साल की नए अदालती साल के रेफरेंस में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा साहब, मुझे ये लग रहा था 3 बड़े अहम नुकात हैं जिनके ऊपर बात करेंगे। उनमें से 2 स्टैंड आउट करते हैं। एक तो है एक्सटेंशन का मामला। आपको मालूम है मई के महीने से ये बात चल रही है, ज़बान ज़द-ए-आम है, जुडिशल पैकेज आ रहा है, एक्सटेंशन हो रही है, उसके ऊपर हर जगह से बात हुई है, चाहे वो सहाफ़ी हों, चाहे वो हुकूमती वज़ीर हों, मुशीर हों, चाहे कोई भी हो, हर कोई बात कर रहा है, कोई उसके हक़ में बात कर रहा है, कोई मुखालिफ में बात कर रहा है, कोई ख़बर दे रहा है, कोई उस खबर की तरदीद पे व्यूज़ ले रहा है। लेकिन जो मौक़िफ़ आना चाहिए जहाँ से, वहाँ से आज तक नहीं आया। तो मेरी एक एज ए हम्बल स्टूडेंट ये अंडरस्टैंडिंग थी कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा बड़े ज़ीरक आदमी हैं, समझते हैं चीज़ों को, और वो भी क्योंकि हमने देखा माजी करीब में छोटी छोटी बातों पर वजाहत आ जाती है, कभी वीडियो पर अपने कुछ यूट्यूबर्स के साथ खड़े होकर बात कर लेते हैं, कभी प्रेस रिलीज़ जारी कर देते हैं। तो ये मामला बड़ा संगीन था। मुझे ये लग रहा था कि ये बड़ा अहम मौका होगा जहाँ पर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा वंस एंड फॉर ऑल इस बाब को तो बंद कर देंगे। मगर बदकिस्मती के साथ मैं इंतज़ार करता रहा, 1 घंटा गुजर गया, चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने एक्सटेंशन का जिक्र तो नहीं किया, मगर जाते जाते ये इशारा ज़रूर दे गए कि अगले साल फिर असी मिलना तो ठीक है। लेकिन उसके अलावा जो दूसरा इम्पॉर्टेंट जो मैं चीज़ एक्सपेक्ट कर रहा था, क्योंकि मेरी दानिश में गुज़िश्ता 1 साल के दौरान 2 मेजर डेवलपमेंट्स हुई हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। एक हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, ये ओवरऑल आपकी अदलिया में, एक 13 जनवरी का फ़ैसला। अब आप 8 फरवरी के इंतखाबात का क्रेडिट तो ले रहे हैं, मगर 13 जनवरी के फ़ैसले के ऊपर बात करने से आप गुरेज़ा हैं। आप ख़ुद मान चुके हैं कि इलेक्शन कमीशन ने आपके उस फैसले की गलत तशरीह की है, आप ख़ुद मान रहे हैं इस बात को, बावजूद इसके आप इस बात को बिल्कुल ही नज़रअंदाज कर रहे हैं कि उसी एक फ़ैसले की बुनियाद पर या उसी एक फ़ैसले की गलत तशरीह की बुनियाद पर आपके मुताबिक जो 8 फरवरी के इंतखाबात हुए हैं वो दुरुस्त नहीं हुए। जो फार्म 45, फार्म 47, जो धांधली के इल्ज़ामात, जो शवाहिद, जो तमाम तर चीज़ें हैं, आपने उनको यकसर नज़रअंदाज कर दिया। उसके ऊपर भी तो बात करते। कमिश्नर रावलपिंडी ने आपके ऊपर बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं, उसके ऊपर आप बात करते। वो फोरम नहीं था कि आप 3 या 4 मीडिया के दोस्तों के सामने आकर अपना वजाहत करें। ये आज का फोरम था मेरी दानिश में, यहाँ पर बात होनी चाहिए थी, क्योंकि ये वो मौका होता है जहाँ पर जजेस साहिबान बोलते हैं, अदरवाइज़ तो ये फैसले करते हैं ना। ये मौका था जहाँ पर वो बोलते हैं। दूसरा जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट था वो 6 जजेस का ख़त था। 6 जजेस के ख़त पर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा खामोश रहे, उन्होंने कोई बात नहीं की। उसके ऊपर गो के बाद अज़ां, जो अब अगली वीडियो में भी हम बात करेंगे, जो
ہماری گفتگو ہوئی ہے ان سے، اس پر میں نے ان سے سوال کیا، ایک سوال کے جواب میں وہ کافی برہم بھی ہو گئے، لیکن ان کے خطاب میں یہ چیز موجود نہیں، 6 ججز کا معاملہ موجود تھا، 13 جنوری کا معاملہ موجود تھا. یہ باتیں، یہ جو عادل سرفراز صاحب نے بتائی یہ بالکل درست باتیں ہیں. اچھا جہاں پر وہ بنیادی انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، مجھے یہ بتائیں سر کہ اسی سپریم کورٹ میں لاپتہ افراد کے حوالے سے جس کا ذکر جسٹس عطا اللہ نے بھی کیا تھا مخصوص نشستوں کے کیس میں، کہ انہوں نے کہا تھا کہ میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ میں آج بھی جو سب سے امپورٹنٹ کیس ہے نا وہ ہے لاپتہ افراد کے حوالے سے، کیونکہ وہ بنیادی انسانی حقوق کے ساتھ ان کا معاملہ جڑا ہوا ہے. لیکن بدقسمتی سے ہم اسے سیاسی بنا دیتے ہیں، اس پر انہوں نے بات نہیں کی. اور پھر دوسرا، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آپ کو پتہ ہے کہ ایک امینڈمنٹ اسٹرائک ڈاؤن کی ہوئی ہے فوجی عدالتوں کے حوالے سے، انہوں نے اس پر بالکل بات نہیں کی کہ بھائی یہاں پر فوجی عدالتوں کے لیے جو بینچز بنائے گئے کس طرح بنائے گئے، اس پر آپ مزید کیا کام. جسٹس اعجاز الحسن صاحب کے اس خط پر بات ہی نہیں کی. جسٹس اعجاز الحسن صاحب کے خط کو اب تقریباً 1 سال ہونے کو ہے جی، آج تک چیف جسٹس کا اس کے اوپر کوئی جواب نہیں ہے. بیچ میں وہ لے آئے جناب جسٹس مظاہر نقوی کو، انہوں نے کہا جی کہ ہم نے اپنے ہی جج کو برطرف کیا، یہاں پہ ہم نے اپنا احتساب کیا. اچھا آج کی جو میں سمجھتا ہوں کہ جو ان کی گفتگو تھی نا آج کی، اس میں انہوں نے میں کا صیغہ زیادہ استعمال کیا، ہم کا صیغہ نے استعمال کیا. باقی ساتھی ججز کیا ہی اچھا ہوتا کہ وہ کہتے کہ ہم نے یہ کیا، چونکہ میں نے یہ کیا، چونکہ میں نے گاڑی میرے پاس تھی تو وہ میں نے مرسیڈیز بیچی اور بیچ دی اور کہا جی کہ آپ پبلک ٹرانسپورٹ لیں. چونکہ اچھا آج بھی مرسیڈیز اگر دیکھیں نا کسی کے پاس نا تو وہ پھر وہ مرسیڈیز بیچنے کا کیا فائدہ ہوا جی، اگر وہ بات کرے تو. پھر انہوں نے کہا جی کہ چونکہ میں نے وہ مورو، اچھا مور بھی بیچ میں آ گئے، مورو کا تعلق کیا ہے. اچھا ایک چیز بڑی امپورٹنٹ، ایک چیز میں جو چیز امپورٹنٹ ہے کہ 2 قاضی صاحب کے بعد سینئر ترین جج صاحبان، کیا ان کی عدم موجودگی ایک حادثاتی ہے، نارمل ہے، یوزول ہے یا میسیجنگ ہے؟ دیکھیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر، میں تو سمجھتا ہوں کہ آج کی اس تقریب میں ان دونوں کو شامل ہونا چاہیے تھا. اب وہ کیوں کر نہیں ہوئے، ابھی میری بات ہو رہی تھی ہمارے کولیگ ہمتی اللہ جان صاحب، تو وہ یہ سوال پوچھ رہے تھے مجھ سے کہ کیا ان ججز صاحبان کے پاس چیف جسٹس کی تقریر کا ڈرافٹ پہلے تو نہیں پہنچ گیا تھا، یا ان کو یہ اندازہ تو نہیں ہو گیا تھا کہ یہ صاحب تو ایکسٹینشن لے رہے ہیں یا یہ صاحب کنٹینیو رکھیں گے 25 اکتوبر کے بعد. اس وجہ سے انہوں نے سوچا کہ وہ اوائڈ کریں، کیونکہ اس تقریر میں تو اس طرح کا کوئی شائبہ نہیں ملتا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ریٹائر ہو رہے ہیں. اب دیکھیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جو وزٹ تھا وہ پلان تھا پہلے سے، وہ ہر سال عدالتی سال ختم ہونے سے کچھ عرصہ پہلے جاتے ہیں. گفتگو میں کچھ اور اشارے بھی ہیں، اس کو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے. لیکن جس طرح جسٹس منصور شاہ کی بات کر رہے ہیں، جسٹس منصور شاہ کو اپروچ کیا گیا تھا کہ آپ جی آئیں اس تقریب میں جو نیا عدالتی سال شروع ہو رہا ہے. انہوں نے کہا نہیں میں تو 12 کو واپس آ رہا ہوں، میں اس سے پہلے کسی صورت واپس نہیں ہوگا. جسٹس منیب اختر یہ جسٹس منیب اختر کے حوالے سے یہ بات ہے کہ جسٹس منیب اختر پاکستان میں تھے اور وہ کراچی تھے آج، لیکن وہ آج تقریب میں نہیں تھے. اس کے علاوہ جسٹس مظہر عالم میاں کھیل نہیں جو تھے، ان کی فیملی میں ڈیتھ ہوئی، شاید ان کی فیملی میں کچھ ان کے بھتیجے کا، وہ چیف جسٹس صاحب نے بتایا کہ ان کے بھتیجے کا جو ہے وہ ہوا تھا انتقال ہو گیا، اس وجہ سے وہ نہیں ہے. باقی سب کا ذکر کیا انہوں نے کہ جو 2 عالم ججز کا بھی ذکر کیا انہوں نے. اچھا آج یہ ہسٹری میں پہلی دفعہ میرے خیال سے میں نے اپنے سینئر سے بھی پوچھا تھا کہ جو عالم ججز ہیں، شریعت اپلیٹ بینچ کے ججز ہیں، ان کو بھی بٹھایا گیا تھا فل کورٹ ریفرنس میں. قبلہ ایاز صاحب اور جی خالد محمود صاحب اور ایڈہاک ججز بھی تھے. اوورآل میں سوچ رہا تھا بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے. ایک چیز آج میں نے اور دیکھی، اور میں نے یہ چیز دیکھی، میں نے بعد میں ان صاحب سے پوچھا بھی ہے، لیکن انہوں نے بڑا برا منایا اس بات کا. میں نے کہا جسٹس خدا طارق مسعود صاحب کو میں نے دیکھا آج کہاں سینئر پیونی جج یار، وہ چیف جسٹس کے دائیں سائڈ پر بیٹھنے والے، اور آج بالکل کونے میں دبک کر بیٹھے ہوئے تھے یار. دبک کر تھوڑا سا یہ ظاہر ہے کہ اب آپ کی ماشاءاللہ وہ رونالڈو والی صلاحیتیں جو ہیں اوور کے سامنے آ رہی ہے اور آپ ایک کے بعد ایک گول کیے جا رہے ہیں. بالکل کونے پر بیٹھے ہوئے تھے نا وہ جسٹس عرفان صاحب. ایک چیز ہوتی ہے توہین عدالت. نہیں سر، جسٹس نعیم اختر افغان صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، بالکل
कोने पर दाएं साइड पे आखिरी बेंच आप तो पर। एडहॉक जज है ना, रेगुलर जज नहीं है इस वक्त, तो जाहिर है कि उनका अब वो सीनियरिटी में उनका तो पीछे ही background आएंगे। seniority में वो जा चुके हैं। देखिए चीफ जस्टिस ने उनसे रिक्वेस्ट की है ना सर कि आप आएँ एडहॉक जज, पेंडेंसी को ख़त्म करने, उनकी बहरहाल कारकर्दगी को इस सराहा भी है। इस वीडियो को हम जो है वो यहाँ पर रोकते हैं। ये था वो मंजरनामा जिसमें नए अदालती साल का आगाज़ हुआ। इसके बाद दो वीडियोस में मैं एक अदील सरफराज साहब के साथ और एक बशारत राजा साहब के साथ मैं करूँगा वीडियो, और जाहिर है कि हर बंदे का अपना एक देखने का एंगल होता है, जाविया होता है। अदील सरफराज भी वहीं मौजूद थे, बशारत राजा साहब भी वहाँ पर मौजूद थे, और दोनों ने अपने अपने एंगल से एक इंटरेक्शन किया चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा और दीगर जज साहिबान से। जब ये तकरीर ख़त्म हो गई, डाइस से लोग उतर आए, स्टेज से लोग उतर आए, उसके बाद आपको पता है कि इनफॉर्मली चाय बिस्किट का दौर होता है। तो जो चाय बिस्किट का दौर था उसमें क्या गुफ्तगू हुई और काजी साहब किस बात के ऊपर सीख पा भी हो गए, सुना है कि बरहम भी हुए, क्या तुंदो तेज़ या तंजो मज़ा से भरपूर सेशंस हुए, इसके ऊपर इंशाल्लाह बात करेंगे अगली वीडियो में। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।